जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा ने जन्नत में शैतान के बहकावे में आके अल्लाह ताला की नाफरमानी की तो अल्लाह ताला ने उन्हें जन्नत से निकाल दिया, उन्हें ज़मीन पर उतारा गया तो उन्हीं के साथ शैतान यानी इब्लीस को भी ज़मीन पर उतारा गया। ये किस जगह पर उतरे इसमें इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन कुछ रवायात के मुताबिक हज़रत आदम को हिंद में जबकि अम्मा हव्वा को जद्दा में उतारा गया। ज़मीन पर आने के बाद वो दोनों एक दूसरे को ढूंढने लगे। उन दोनों की मुलाकात मैदान अरफात में हुई। फिर अल्लाह ताला ने ज़मीन पर इंसानों को फैलाना शुरू किया और उसे मर्दों और औरतों से आबाद कर दिया। अम्मा हव्वा ने 20 विलादतों में 40 बच्चों को जन्म दिया। हर बार 2 बच्चों की विलादत होती थी, एक लड़का और एक लड़की। सबसे पहला जोड़ा काबिल और उसकी बहन कमीन का था और इस तरह से इंसानी नस्ल की अफजाइश शुरू हो गई। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उस वक्त के तमाम इंसानों के लिए नबी मुतय्यन कर दिया। वो उन्हें दीन सिखाते रहे। उस वक्त तमाम लोग खालिस तौहीद को अपनाने वाले थे, यानी तमाम लोग एक ही उम्मत थे, कहीं शिर्क का वजूद नहीं था। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा था तो उन्हें सब इल्म देकर भेजा था, यानी वो लिबास में मलबूस थे, हर चीज़ का नाम और उसका काम जानते थे। लोहे, आग, लकड़ी और इस तरह की बाकी चीज़ों के इस्तेमाल के बारे में सारा इल्म रखते थे, यानी वो जाहिल नहीं बल्कि इल्म वाले थे। बहरहाल उस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद एक अल्लाह को मानती थी, लेकिन रोज़ बरोज़ जब इंसानों की तादाद ज़मीन पर बढ़ने लगी तो फिर इंसान ने अपनी फितरत और नफ्स के मुताबिक गुनाह भी शुरू कर दिए। ज़मीन पर होने वाला पहला कत्ल काबिल के हाथों अपने भाई हाबिल का था। काबिल सख्त तबीयत का मालिक था, जबकि उसका भाई हाबिल नरम तबीयत का मालिक और रहम दिल था। काबिल खेती बाड़ी करता था, जबकि हाबिल मवेशी चराता था और इसीलिए वो नरम दिल भी था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सारी औलाद क्योंकि आपस में बहन भाई थी, इसलिए अफजाइश नस्ल के लिए उस वक्त एक ऐसा कानून था जो आज हराम है, और वो था बहन के साथ निकाह करना। इसलिए उस वक्त के असूल के मुताबिक काबिल अपने साथ पैदा होने वाली जुड़वां बहन के अलावा किसी भी और जोड़े में वलादत पाने वाली लड़की से निकाह कर सकता था, यानी काबिल की शादी हाबिल की जुड़वां बहन से हो सकती थी और इसी तरह हाबिल की शादी काबिल की जुड़वां बहन से हो सकती थी। लेकिन हाबिल की बहन काबिल की बहन से कम खूबसूरत थी, इसलिए काबिल ने हाबिल की बहन से शादी करने से इनकार कर दिया और अपनी जुड़वां बहन से शादी करनी चाहिए। लेकिन ऐसा करना आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में हराम था। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी भी थे और रसूल भी। रसूल इसलिए क्योंकि आपके पास शरीयत थी और अहकाम भी नाजिल होते थे, और नबी इसलिए क्योंकि उनको मुअज्जिज़ात अता किए गए और उन पर वही भी नाजिल होती थी। बहरहाल काबिल इस शरई हुक्म पर भड़क पड़ा और उसने इस शरई कानून को मानने से इनकार कर दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनमें फैसला करते हुए उन्हें हदिया या कुर्बानी करने को कहा, यानी हदिया अल्लाह ताला के नाम पर फुकरा में तकसीम किया जाए। दलाइल के मुताबिक उस वक्त अगर कुर्बानी कबूल हो जाती थी तो उस वक्त पता चल जाता था, वो ऐसे कि आसमान से एक आग नमूदार होती थी और वो उस कुर्बानी को जला देती थी। कुर्बानी का दिन आया तो हाबिल ने अपने मवेशियों में से सबसे उम्दा जानवर अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया, जबकि काबिल ने अपनी खेती बाड़ी से उगने वाले गल्ले में से रद्दी किस्म का गल्ला अल्लाह के हुजूर पेश करना चाहा। हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई, लेकिन काबिल की कुर्बानी को आग ने छुआ तक नहीं, यानी वो कबूल नहीं हुई। काबिल ये देखकर गजबनाक हो गया। उधर शैतान ने भी उसे भड़काना शुरू कर दिया कि वो हाबिल को कत्ल कर दे। उसने हाबिल को कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, तो हाबिल ने जवाब दिया कि अगर तुम ऐसा करने की कोशिश करोगे तो मैं अपने दिफा में तुम पर हाथ नहीं उठाऊंगा। उसकी वजह यह है कि मैं चाहता हूँ कि तुम अपने बाकी गुनाहों के साथ मेरे कत्ल का बोझ भी उठाओ और तुम्हारे गुनाह ज्यादा हो जाएं। एक रात जब हाबिल सो रहा था तो काबिल ने रात की तारीकी में एक पत्थर उठाया और अपने भाई हाबिल के सर पर दे मारा और उसे कत्ल कर दिया। ये इंसानी तारीख का पहला कत्ल था। तब तक नस्ल इंसानी में कोई मौत वाक़ई नहीं हुई थी, इसलिए वो परेशान हो गया कि अब लाश का क्या करे। उसने हाबिल की लाश को कमर पर उठा लिया और चल पड़ा। अल्लाह ने 2 कव्वे भेजे। वो दोनों कव्वे आपस में लड़ पड़े। एक कौवा हलाक हो गया, दूसरा कौवा मिट्टी में एक गड्ढा खोदने लगा। उसने मुर्दा कव्वे को उसमें रखा और उसके ऊपर मिट्टी डाल दी। इस तरह अल्लाह ताला ने कव्वों के जरिए से इंसान को कब्र में दफन करना सिखाया। काबिल ने भी गड्ढा खोदकर हाबिल की लाश को उसमें दबा दिया। काबिल ने अपने किए की अल्लाह ताला से माफ़ी भी तलब नहीं की, हालांकि इंसान को गुनाह के बाद अल्लाह ताला की तरफ पलटकर मगफिरत का तलबगार होना चाहिए। रिवायात के मुताबिक जब भी कोई इंसान कत्ल हो जाता है तो उसका खून आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल के ज़िम्मे ज़रूर होता है, क्योंकि वो पहला शख्स था जिसने ये नापाक तरीका जारी किया और ज़मीन पर कत्ल जैसे गुनाह की इब्तिदा रखी। अहादीस में हाबिल की तरह कातिल की बजाय मकतूल कहलाने को पसंद किया गया है और हर कत्ल का कुछ गुनाह काबिल के गुनाहों में लिख दिया जाता है। हाबिल को कत्ल करने के बाद काबिल ने अपनी बीवी को साथ लिया और दूर दराज कहीं जाकर रिहाइश इख्तियार कर ली और उसके बाद कभी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से उसका आमना सामना नहीं हुआ। आदम अलैहिस्सलाम पहाड़ों के करीब एक बस्ती में रहा करते थे और काबिल उनसे दूर जाकर नरम ज़मीन पर बस गया और इस तरह वहाँ भी इंसानी नस्ल का आगाज़ हो गया। उन लोगों में फहाशी और उरियानी आम थी। ये लोग इबादत तो अल्लाह ताला की करते थे, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के पैरोकार नहीं थे। इस तरह ज़मीन के लोग 2 ग्रोहों में तकसीम हो गए। नेक लोग जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ थे, जबकि नाफरमान लोग जो काबिल के ग्रोह में शामिल हो गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 960 साल जिंदा रहे। उनकी कुल उम्र तो 1000 साल थी, लेकिन वो 40 साल कम कर दी गई।
اس کی وجہ بھی روایات میں بیان کی گئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے ان کی پشت مبارک پر ہاتھ پھیرا اور تمام انسانوں کو باہر نکالا تو ہر ایک کی دونوں آنکھوں کے درمیان نور رکھا۔ ان میں سے ایک کا نور آدم علیہ السلام کو بہت پسند آیا۔ انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ یہ کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تمہاری اولاد میں سے بہت دور جا کے ہے، ان کا نام داؤد ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ ان کی عمر کتنی ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا 60 سال۔ تب حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ میری عمر کے 40 سال کم کر کے ان کی عمر میں شامل کر دے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جب فرشتہ حضرت آدم علیہ السلام کی جان قبض کرنے آیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ ابھی تو میری عمر میں 40 سال باقی ہیں، کیونکہ انبیاء اپنی عمر جانتے تھے۔ تب حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 960 سال تھی۔ فرشتے نے کہا کہ آپ کو یاد نہیں کہ آپ نے اپنی عمر کے 40 سال اپنی اولاد داؤد کو ہبہ کر دیے تھے۔ خیر، حابیل کے قتل کے بعد حضرت آدم اور اماں حوا بہت غمگین ہو گئے۔ اب اللہ تعالیٰ نے انہیں حابیل کا نعم البدل دیا، انہیں اولاد سے نوازا۔ انہوں نے ان کا نام شیس رکھا، جس کا مطلب ہے اللہ کا دیا ہوا تحفہ۔ اللہ تعالیٰ نے 104 صحیفے نازل فرمائے، جن میں سے 50 شیس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ ان صحیفوں میں انسانی زندگی کو منظم کرنے کے احکامات موجود تھے۔ پھر بھی حضرت آدم علیہ السلام کے پاس زیادہ علوم تھے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ سے خود سیکھ کر آئے تھے۔ بہرحال شیس علیہ السلام نے حضرت آدم سے علم سیکھ کر آگے لوگوں کو سکھایا، جس میں پیشے، فن، ہنر، وقت کا حساب اور عبادت کے اوقات اور طریقے شامل تھے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے فرمائش کی کہ وہ جنت کا پھل کھانا چاہتے ہیں۔ ان کے بیٹے جنت کے پھل کی تلاش میں نکل پڑے۔ راستے میں انہیں انسانی شکل میں فرشتے نظر آئے جو حضرت آدم علیہ السلام کا کفن اور خوشبو وغیرہ لیے ہوئے تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ اے آدم کے بیٹو، کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے والد بہت بیمار ہیں، ہم ان کے لیے جنت کا پھل ڈھونڈنے جا رہے ہیں۔ فرشتوں نے کہا کہ تمہارے باپ اب بہت بوڑھے ہو چکے ہیں، وہ پھل نہیں کھا سکتے اور وہ وفات پانے والے ہیں، اس لیے تم سب ان کے پاس لوٹ جاؤ۔ وہ سب واپس لوٹ گئے۔ جب فرشتے آدم علیہ السلام کے پاس پہنچے تو اماں حوا نے انہیں پہچان لیا۔ وہ روتے ہوئے حضرت آدم سے لپٹ گئیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے اور میرے اللہ کے فرشتوں کے بیچ سے ہٹ جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی 960 سال کی زندگی میں جنت کے منع کیے ہوئے پھل کو کھانے کے علاوہ کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کی تھی۔ پھر فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی جان قبض کی، پھر انہیں غسل دیا، کفن پہنایا، ان کی نماز جنازہ ادا کی، قبر کھودی اور انہیں قبر میں دفن کیا۔ اور اس طرح انسانوں کو کفن دفن کی تعلیمات دی گئیں، کیونکہ جب قابیل نے حابیل کو دفن کیا تھا تب کوئی اور پاس موجود نہیں تھا، اس لیے قابیل کے علاوہ باقی کوئی بھی دفن کا طریقہ نہیں جانتا تھا۔ یہ طریقہ اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کے ذریعے سے سکھایا۔ حضرت آدم کے انتقال کے بعد ان کی تمام ذمہ داری شیس علیہ السلام نے سنبھالی۔ اب انہیں لوگوں کی رہنمائی کرنا تھی۔ ادھر قابیل جو الگ جگہ آباد ہو گیا تھا، وہاں سب سرکشی کی زندگی گزار رہے تھے۔ قتل و غارت، عریانی اور گناہوں کا بازار گرم تھا۔ یہ لوگ آدم علیہ السلام کی قوم کے پاس سے گزرتے ہوئے بھی فساد ہی پھیلاتے جاتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قوم یعنی پہاڑوں کے پاس رہنے والے گروہ میں مرد خوش شکل جبکہ عورتیں سیاہ فام تھیں، لیکن نرم زمین والوں کی عورتیں خوبصورت جبکہ مرد سانولے تھے۔ ابلیس جو کہ اللہ تعالیٰ سے پھٹکار کھا کر انسانوں کو گمراہ کرنے آیا تھا، اس نے بھی اپنا کام شروع کر دیا۔ اس نے انسانی شکل اختیار کی اور جا کے نرم زمین پر قابیل کے گروہ کے ساتھ رہنا شروع کر دیا۔ اس نے بانسری ایجاد کی اور اسے بجانا شروع کیا۔ لوگوں کو اس کی موسیقی پسند آئی، اسی طرح ہزاروں لوگ اس کی بانسری سننے کے لیے میلے کی شکل میں اکثر اس کے گرد جمع ہو جاتے۔ وہاں ایک دن پہاڑوں کا رہنے والا آدمی آیا۔ اس نے وہاں کی حسین عورتوں کو دیکھا اور واپس جا کر اپنے علاقے کے لوگوں کو وہاں کی عورتوں کے حسن کے بارے میں بتایا۔ وہاں کے باقی لوگ بھی ان عورتوں کا حسن دیکھنے یہاں آنا شروع ہو گئے اور اس طرح بدکاری عام ہو گئی۔ شیس علیہ السلام کی شریعت میں یہ سب کام حرام تھے۔ وہ اپنی قوم کو سمجھاتے رہے کہ وہ شرعی احکام کی پاسداری کریں، لیکن شیطان مسلسل تمام لوگوں کو بہکاتا رہا، یہاں تک کہ شیس علیہ السلام کے ساتھ ان کی شریعت کے پابند لوگوں کی تعداد کم ہوتی گئی اور قابیل کے گروہ میں لوگ زیادہ جمع ہو گئے، اور اس طرح زمین پر گناہ اور بدکاری عام ہو گئی۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔